अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। बानी पीटीआई ने अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में मंजूर की गई करारदाद पर तबसरा करते हुए कहा है कि दुनिया में सबसे बड़ी और ताकतवर इसराइली लॉबी भी आज तक ऐसी करारदाद मंजूर नहीं करवा सकी। कांग्रेस ने पूरी तहकीक के बाद यह करारदाद मंजूर की। अमरीकियों को रिपोर्ट्स आती हैं जो वो खुद इकट्ठी करते हैं। क्या बानी पीटीआई का दावा दुरुस्त है? मगर इस सवाल के जवाब से पहले ये जानना जरूरी है कि अभी अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के करारदाद के बारे में अमरीका और पाकिस्तान के सरकारी तर्जुमानों के तबसरों का सिलसिला भी मुकम्मल नहीं हुआ था कि अक़वाम मुत्तहिदा के यूरोपीय हेडक्वार्टर जिनेवा से इंसानी हकूक़ के एक वर्किंग ग्रुप की 17 सफ़हात पर मुश्तमिल रिपोर्ट भी मंजर आम पर आ गई। अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट और ऐवान नुमाइंदगान की करारदाद नॉन बाइंडिंग हैं, मगर इसके बावजूद अहम सवालात जन्म लेते हैं। अप्रैल 2022 से ही ऐसी खबरें आ रही थी कि पीटीआई अमेरिका में लॉबिंग के लिए फर्म्स को हायर कर रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पीटीआई ने अप्रैल 2022 में अमरीकी फर्म फेंटन आर्लुक की खदमात हासिल की। अमरीकी महकमा दिफा में जमा कराई गई दस्तावेजात के मुताबिक पीटीआई अमरीका ने वाशिंगटन में कायम लॉबिंग फर्म्स पराया कंसल्टेंट्स LLC के साथ फरवरी 21 को 6 माह 2023 के मुआहदे पर दस्तखत किए। जनवरी 2024 में ये रिपोर्ट आई कि पीटीआई ने अमेरिका में मीडिया रियल्टन और लॉबिंग के लिए फर्म्स को हायर किया। इसी साल ये खबर आई कि 16 जनवरी से 1 मार्च तक 45 दिन के लिए अमरीकी फर्म LG CLL की खदमात भी हासिल की गई। इस फर्म ने अमरीकी कांग्रेस के अरकान तक पीटीआई का मौक़िफ़ पेश करना था। पीटीआई की अमरीका में लॉबिंग की ये चंद ही मिसालें हैं। अमरीकी सियासी निज़ाम में लॉबिंग का बहुत अहम किरदार होता है। फंड्स के हुसूल के लिए कांग्रेस के नुमाइंदे लॉबिंग में हिस्सा लेते हैं। इन करारदादों का मकसद कतई तौर पर यह नहीं कि अमरीकी अरकान पाकिस्तान में जमहूरियत का दर्द रखते हैं। पाकिस्तान समेत एशिया, अफ्रीका और लातीनी अमरीका के कई ममालिक में अमरीका फौजी हुक्मरानों, जाबिर आमिरों और शाही निज़ामों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता आया है। अमरीका के चारों पाकिस्तानी फौजी हुक्मरानों के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, बल्कि आज तक जितने भी अमरीकी सदूर ने पाकिस्तान के दौरे किए उस वक्त फौजी हुक्मरान ही हुकूमत में थे। आइजनहावर, जॉनसन, अयूब दौर में, रिचर्ड निक्सन, याहिया खान, सदर बिल क्लिंटन और बुश मुशर्रफ के दौर में पाकिस्तान आए। इस हकीकत के बावजूद कि अमेरिका को पाकिस्तान में जमहूरियत से कोई सच्ची हमदर्दी नहीं और ऐसी करारदादें और रिपोर्ट्स नॉन बाइंडिंग भी हैं, मगर ऐसी करारदादों की मंजूरी के पीछे कई माह तक का होमवर्क होता है। ऐसी करारदादें आलमी तासुर को भी मजरूह करने का सबब बनती हैं। तो क्या ऐसी करारदादें और रिपोर्ट्स के यूं पेश हो जाने से हमारी सिफारती कारकर्दगी पर सवाल खड़े नहीं हो जाते? इसी मामले पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, जैगम खान, अबसार आलम और इफ्तिखार अहमद। प्रोग्राम का सवाल: दुनिया की सबसे बड़ी और ताकतवर इजरायली लॉबी भी आज तक ऐसी करारदाद मंजूर नहीं करवा सकी। बानी पीटीआई का दावा: अमेरिका में कामयाब लॉबिंग या फिर सिफारती कारकर्दगी पर सवालिया निशान। जैगम साहब, ये जो दावा है क्या वाकई दुरुस्त दावा है? लॉबिंग का कितना किरदार रहा और क्या ये कामयाबी रही? तो फिर हमारी सिफारती कारकर्दगी कहाँ है? अगर आप एक पार्टी के नुक्ता नज़र से देखें और पाकिस्तान की एक सियासी जमात के नुक्ता नज़र से देखें तो ये उनकी एक बड़ी कामयाबी है। और अगर आप पाकिस्तानी हुकूमत के नुक्ता नज़र से देखें तो यकीनन ये बहुत बड़ी नालायकी है। सियासी जमातें भी लॉबिंग करती हैं वहाँ कांग्रेस में, हुकूमतें भी लॉबिंग करती हैं और वहाँ पर प्राइवेट कंपनियाँ जो वहाँ बिजनेस करना चाहती हैं सब लॉबिंग करती हैं। कांग्रेस पर असरअंदाज होने का यही तरीका है। एक एक कांग्रेसमैन से बात करना पड़ता है, मुतासर करना पड़ता है, उनकी मदद करनी पड़ती है, उनको वोट दिखाने पड़ते हैं, उनको पैसे दिखाने पड़ते हैं। यानी उनके इलेक्शन में मदद का जो कानूनी जरिया है वो उनको दिखाना पड़ता है, तब ये सब कुछ होता है। तो उस हिसाब से अगर देखें तो हमारी सफारतकारी की नाकामी है। हमारे सफारतकार जो हैं वो नालायक भी हैं, वो बेख्तियार भी हैं, क्योंकि सफारतकारी उनके हाथ में नहीं होती और वो वसाइल के भी बगैर होते हैं, टू बी फेयर टू देम। लेकिन क्या ये इतनी ही बड़ी कामयाबी है जितनी इमरान खान कह रहे हैं और इसराइल से वो मवाजना कर रहे हैं? देखिए, इसराइल वाला मवाजना तो बिल्कुल नहीं बनता। 45 दफ़ा अमेरिका ने सलामती कौंसिल में इसराइल की खातिर करारदादों को वीटो किया है। ये सबसे बड़ी वो सफारती मदद है जो कोई मुल्क किसी दूसरे को दे सकता है। 225 बिलियन डॉलर की फौजी इमदाद दी है, 100 बिलियन डॉलर की उनको माशी इमदाद दी है।
पाकिस्तान को सिर्फ $78 बिलियन आज तक मिले हैं, जिसमें वॉर ऑन टेरर भी शामिल है, सीटो भी शामिल है, सेंटो भी शामिल है, सब कुछ शामिल है। कांग्रेस को अगर आप देखें तो कांग्रेस में इस्राएली वज़राए आज़म ने 13 दफ़ा खिताब किया है। पाकिस्तानी वज़राए आज़म ने सिर्फ 2 दफ़ा खिताब किया है। 1961 में अयूब खान ने खिताब किया था, 1999 में बेनज़ीर साहिबा ने खिताब किया था। इमरान खान को खिताब की कभी दावत नहीं दी गई। अगर हम ये देखें कि क्या इस तरह के जो करारदादें हैं वो बहुत अनयूजुअल हैं, बहुत अनयूजुअल तो नहीं है। 2015 में नाइजीरिया के इलेक्शन पर सेनेट में मुत्तफ़िका करारदाद पास हुई, 2018 में कंबोडिया के इलेक्शन पर मुत्तफ़िका करारदाद पास हुई, 2019 में बोलीविया के इलेक्शन पर मुत्तफ़िका करारदाद पास हुई, 2020 में बेलारूस के इलेक्शन पर करारदाद पास हुई। 417 ने हक में वोट दिया, 1 ने खिलाफ। लेकिन फिर भी आप देखें कि 2015 से लेकर 2024 तक तकरीबन 10 साल बनते हैं, तो ये कोई चौथी करारदाद है। सही। इस लिहाज से ये गैर मामूली भी नहीं है और मामूली भी नहीं है। ठीक। होती रहती हैं लेकिन रोज नहीं होती, कोई 2 साल में एक की औसत बनती है। तो इस लिहाज से हमें ये पता चलता है कि जहां पे हमारे सफारतकार नाकाम हैं, वहां पे पाकिस्तान का डायस्पोरा क्या कुछ कर सकता है। दुरुस्त हो। लेकिन जब करता है तो फिर सियासी मकासद के लिए करता है, सियासी जमातों के लिए करता है, मुल्क की खातिर नहीं करता है। ठीक है, उनका ख्याल था, उनकी राय है, उन्होंने इन्फ्लुएंस किया, तो पाकिस्तान को डायस्पोरा के साथ मिलकर अपना वेट अमेरिका में इस्तेमाल करना होगा, अपने अंदरूनी मसले हल करने होंगे। ठीक हो गया। इसमें सिर्फ कांग्रेस की बात नहीं है, हमें अपना घर भी ठीक करना होगा और अपनी जितना भी इन्फ्लुएंस है उसे मुल्क की खातिर इस्तेमाल करना होगा। ठीक है, मामूली भी नहीं और गैर मामूली भी नहीं, मगर ये जरूर समझ में आता है कि एक जमात ने अमेरिका में लॉबिंग के जरिए इतने ज्यादा पैसे का इस्तेमाल करके जो हासिल करना चाहा उसकी कोशिश जरूर की। शहजाद साहब, करारदाद का मुसविदा फरवरी 24 में इंतखाबात से बहुत पहले 30 नवंबर 23 में पेश हुआ और जाहिर बात है उससे पहले इस पर कांग्रेसमैन की तरफ से दस्तखत हुए होंगे, जो इंतखाबात से बहुत पहले का वक्त बनता है। इस दौरान हमारे सिफारती ओहदेदार वहां क्या कर रहे थे? अच्छा, एक तो मैं ज़ायम साहब की बात को ज़्यादा सपोर्ट करता हुआ आगे चलूँगा, उसको बढ़ाने की ज़रूरत है उस बात को। पहली बात तो यह है कि पॉलिसी और करारदादों में फ़र्क करना चाहिए। पॉलिसीज़ गवर्नमेंट की होती हैं, चाहे उनको कांग्रेस की सपोर्ट जब होती है तो वो कानून बन जाती हैं और वो पॉलिसीज़ फिर अमरीकी हुकूमत का निज़ाम लेके आगे चलती हैं, सोच लेके आगे चलती हैं। इसराइल उस पॉलिसी का हिस्सा है। जो करारदादें होती हैं वो अमूमी तौर पर अपने जो प्रिंसिपल्स हैं उनके तहत की जाती हैं या लॉबीज़ के तहत की जाती हैं, जिसने आपने जिक्र किया, तो इसलिए करारदादें नॉन बाइंडिंग होती हैं। दूसरा सवाल पैदा होता है कि अगर ये इतनी नॉन बाइंडिंग है जितनी आपने भी कहा और हम सब जानते हैं, तो फिर पाकिस्तान में परेशानी किस बात की है? प्रॉब्लम यह है कि और हम पॉलिसी का भी हिस्सा नहीं है, वो हमारी इसके अंदर कोई इतना इंटरफेयर भी नहीं कर सकते, लेकिन हम वो कौम है जो इतनी डिपेंडेंट है कि जो नॉन बाइंडिंग करारदादें हैं उनके तहत भी अपनी पॉलिसी तब्दील कर लेते हैं। और इसके बारे में बड़ी मशहूर बात है, कहा जाता है कि एक टेलीफोन कॉल के ऊपर भी हम अपनी पॉलिसी तब्दील कर लेते हैं कि हम आपको स्टोन एजेस में बॉम्ब कर देंगे। ये भी कहा जाता है, कहाँ तक सच है झूठ है इसके ऊपर सवालात हैं, लेकिन एक अमूमी बात है, एक अमूमी तस्वर है जो कहा गया। तीसरी बात, अगर आपको, और फिर उसके बाद जमहूरियत के ऊपर और जमहूरियत से रिलेटेड मामलात के ऊपर यहाँ पर कोई मसला नहीं है। इन्होंने अलम उठाया हुआ है जमहूरियत को दुनिया में फैलाने का। अब इनके यहाँ जमहूरियत है किस किस्म की है वो एक अलहदा सवाल है। इन्होंने डिक्टेटरों का सपोर्ट किया, वो एक अलहदा इशू है। वो उस वक्त की पॉलिसी के तहत तो सब कुछ करते हैं, लेकिन जो अलम है वो जमहूरियत का बुलंद है और जमहूरियत के अलम के ऊपर यहाँ पर ये सब तैयार हो जाते हैं, चाहे जिस किस्म की भी करारदाद आएगी उसके ऊपर काम करेंगे। मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि रोरा बाकर जो है, जो इनका कांग्रेसमैन था, उसने बलूचिस्तान के ऊपर तकरीबन हर साल एक अपनी जो थी उसको, डोनाल्ड लू की टेस्टिमनी हुई यहाँ पर। डोनाल्ड लू की जब ये सारे मामलात बढ़े बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में इलेक्शनों के बाद, तो डोनाल्ड लू की टेस्टिमनी जब यहाँ पे कांग्रेस के आगे हुई तो एक यकीनन देखने वाला अमल था। वहाँ पर ऐसे ऐसे लोग थे जिन्होंने बानी पीटीआई का नाम लेकर सवाल पूछे उससे यहाँ पर, लेकिन उन सवाल पूछने वालों को वो अपनी बेसिकली कॉन्स्टिट्यूएंसी को सेटिस्फाई कर रहे हैं।
وہ اپنے کانسٹیٹوئنٹس کو سیٹسفائی کر رہے ہیں کہ یہ مجھے ووٹ دیتا ہے اس طرح. تو یہ لابنگ کا ایفیکٹ واقعی میں امریکہ میں بہت زیادہ ہے اور یہ ان کی ایک سیاسی کلچر کا حصہ ہے. تو لابنگ ایک پی ٹی آئی کی یا اس کے حمایتیوں کی یہاں پر ہے بے انتہا. شہزاد صاحب قطع کلامی کی معذرت، لابنگ کا ایفیکٹ ہے اور اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش رہے گی. یہ ہو گیا فیکٹ کہ ہو رہا تھا. ہمارا سفارت خانہ کیا کر رہا تھا؟ کیا وہ اس کے اگینسٹ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا؟ ہاتھ بندھے ہوئے تھے، علم نہیں رکھتا تھا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ علم ضرور رکھتے ہیں اور سب کو پتا ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہوتا ہے. ایک یہ ہے کہ آپ کا کتنا دائرہ اثر ہے، آپ کس حد تک اس میں انوالوڈ ہیں. مثال کے طور پہ اگر ایک ایسا سفیر ہے جس کو یہ پتا ہو کہ میں تو 6 ماہ بعد جا رہا ہوں اور میرا ٹینیور ختم ہو رہا ہے، اس کا انٹرسٹ ہی ختم ہو جاتا ہے. میں اب آپ کو یہ فارن آفس کے معاملات کو بہت قریب سے جانتے ہوئے یہ باتیں بتا. اچھا، تو ایک تو یہ اسپیکٹ ہے جو کہ اثر انداز ہوتا ہے. دوسرا، امریکہ کے ساتھ پاکستان کی جو ریلیشن شپ ہے اس کے 2-3 ڈفرینٹ لیئرز ہیں پالیسی کے. ایک گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ڈپلومیسی ہے جس کے اندر کے سفارت کار جو ہوتے ہیں یا جو سفیر ہوتے ہیں وہ اس کے اندر عمل پیرا ہوتے ہیں، اور ایک ملٹری ٹو ملٹری ڈپلومیسی ہوتی ہے. صحیح. اور جو ملٹری ٹو ملٹری ڈپلومیسی ہے وہ آپ کی بہت مضبوط بھی رہی ہے، بہت ہو سکتی ہے اور عموماً مضبوط ہوتی ہے امریکہ کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا. لیکن گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کے اوپر جو رول ہوتا ہے وہ ہمارے سفارتکاروں کا ہوتا ہے، ہماری ایمبیسیز کا ہوتا ہے. ٹھیک. اور وہاں پر چونکہ پالیسی سے متعلق چیزیں ہوتی ہیں تو اس پالیسی سے متعلق چیزوں کے لیے بہت لمیٹڈ سپیس ہوتی ہے پاکستان کے سفارتکاروں کے پاس کہ وہ اس پہ کچھ اثر انداز ہو سکیں. ٹھیک ہے. ملٹری ٹو ملٹری کے اندر آپ کی 1954 کے بعد سے تعلقات کی بنیاد یہ نہیں ہے کہ ہم جب چاہیں تو حکومتیں ہٹا دو، بلکہ پاکستان کی بہت کلیدی قسم کی ڈپینڈنسیز ہیں ملٹری اکوپمنٹ، ملٹری سپورٹ اور ملٹری معاملات کے بارے میں امریکہ کے ساتھ، جو کہ ہم بات کرتے ہوئے عام طور پہ بھول جاتے ہیں. اس وجہ سے ہم نے 65 کی جنگ ہو یا کسی اور موقع پہ جب دفاع کرنے کا موقع ہو، ہم اس سے تو فائدہ لیتے رہے ہیں آج تک اس امریکہ کے سپورٹ سے، لیکن اس کو ہم فیکٹر ان نہیں کرتے جب ہم عمومی معاملات کی بات کرتے ہیں. اب آہستہ آہستہ پاکستان کا ایک رجحان ہے کچھ عرصے سے کہ ہم امریکہ سے کس حد تک آزادی حاصل کر سکتے ہیں. یہ وہی مشکلات ہیں جو کہ آئی ایم ایف سے ریلیٹڈ ہیں، فائنینشیل معاملات میں جو ملٹری سے ریلیٹڈ ہیں ہمارے امریکہ کے ساتھ تعلقات میں. تو یہ وہ چیزیں مجبوریاں ہیں جو کہ پاکستان کو باندھے رکھتی ہیں. درست. ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے، سوری ایک فائنل بات کر لوں، کہ ملک کے لیے کیوں یہ لوگ نہیں کرتے. تو ہمارا بڑا سوال ان پاکستانیوں سے یہ ہے کشمیر کے لیے یہ لابی کیوں کام نہیں کرتے. ویری ویلڈ پوائنٹ. زیغم صاحب نے بھی یہی کہا کہ ڈائسپورا بہت کچھ کر سکتا ہے اور آپ اس کے ساتھ کیوں جوڑ رہے ہیں. ابصار صاحب، ماضی میں کئی سیاستدانوں نے امریکی لابنگ سے سیاسی فائدہ اٹھانے کی کوشش کی. بے نظیر بھٹو صاحبہ بھی اس کی ایک اہم مثال ہے. مگر جس طرح کی ہمدردی بانی پی ٹی آئی کو مل رہی ہے، جو تاثر بن رہا ہے، پھر وہی بات جو شہزاد صاحب نے اوپر کہی کہ ہم یہاں بہت اس پہ بات کریں مگر ایک تاثر بھی بن رہا ہے ڈیموکریسی کو لے کے، ہیومن رائٹس کو لے کے. اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں ایسی کوئی مثال ملتی ہے؟ میں یہی سوچ رہا تھا ابھی جب شہزاد صاحب کی بات کو میں تھوڑا آگے لے جاؤں گا، جو کہہ رہے تھے کہ جمہوریت کے لیے یہ لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں کانگریس والے. تو میں سوچ رہا تھا عراق میں جمہوریت کے لیے اکٹھے ہوئے تھے، یہ شام میں جمہوریت کے لیے اکٹھے ہوئے تھے، لیبیا میں جمہوریت کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، تو اور ایران میں جمہوریت کے لیے اکٹھے ہیں، افغانستان میں بھی جمہوریت لے کے آئے، یہ کافی جمہوریت کے لیے جگہوں پہ اکٹھے ہوئے ہیں. ایک وقت تھا ان پہ کہ یہ سلیوری کے لیے جمہوریت لانا چاہ رہے تھے. دیکھیں، جو قانون کوئی چیز قانونی ہو جائے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ صحیح ہے، اور کوئی چیز غیر قانونی ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ غلط ہے. جیسے کہ غلامی کی تجارت ہوتی تھی، باقاعدہ قانون تھا، رولز سے، ٹیکس تھا، اور کتنا لیگل ہو سکتا ہے غلامی. تو یہ لابنگ جو ہے یہ لیگل ہے، ان کے کلچر کا حصہ ہے. تو ہمارے کلچر یہاں پہ جو لوگ دوسروں پہ لفافے کا الزام لگاتے ہیں وہی لفافے وہاں گورے کو دیں گے تو کہتے ہیں لابنگ ہے. یہ تو لیگل ہے. ہاں لیگل ہے، بالکل ہے. تو وہ ہے لفافہ ہی. آپ اسے لیگل کا نام دے دیں بے شک. کبھی وقت پتہ نہیں کب آئے گا کہ نہیں آئے گا، لیکن کبھی آئے گا جب لابنگ کو لفافہ کہا اور سمجھا جائے گا، جس طرح آج غلامی کو غلط کہا جا رہا ہے جو کہ امریکہ کرتا تھا. اب آپ کا سوال جو ہے نا، دیکھیے پاکستانی کی نظر سے میں دیکھتا ہوں تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ سمجھ آتی ہے، میں اس پہ کرتا ہوں. لیکن یہ جو پاک انڈیا کا میچ ہوا تھا نیو یارک میں، جی،
اس دن آپ دیکھیں کہ اسٹیڈیم میں نیلی شرٹس کتنی تھی، بھرا ہوا تھا اسٹیڈیم، اور پاکستانی کتنے تھے. جب اصل، اور کشمیر کی آپ نے بات کی، جب اصل بات آتی ہے نا پاکستان کے لیے، دھرتی کے لیے کچھ کرنے کے لیے، تو یہ لوگ بہانے گھڑتے ہیں. بہت سارے اوورسیز پاکستانی، میں سب کی بات نہیں کرتا، لیکن ڈکٹیٹر ہوگا نا اس کے ہاتھ بھی چومتے ہیں جب وہ وہاں پہ آتا ہے، اور امریکن بھی چومتے ہیں. امریکن جمہوریت کے لیے تمام ڈکٹیٹرز اس ملک میں جتنے آئے ہیں، امریکن سپورٹ کے بغیر سروائیو ہی نہیں کر سکتے تھے. تو میں یہ مطلب میں نہیں یہ بائی کر سکتا کہ امریکہ میں جو ہے یہ جمہوریت کے لیے وہ کچھ کر رہے ہیں. ان کے اپنے ڈیزائنز ہیں، اور ہمارے اوپر جو ہم جو ان کے غلام ہیں اس کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، کبھی ایک کے ذریعے کبھی دوسری کے ذریعے. دوسری بات، یہ کرتے کیوں ایسا؟ اس لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں، میں جانتا ہوں میرے رشتہ دار ہیں وہاں پہ، میں کوئی ہوا میں نہیں رہ رہا، نہ ہوا میں بات کر رہا ہوں. ان لوگوں کے اندر گلٹ ہے. وہ گلٹ یہ ہے کہ یہ یہاں پہ اپنے پیاروں کو جو مشکل حالات میں رہتے ہیں چھوڑ کے اپنی اچھی زندگی وہاں گزار رہے ہیں، وہاں سے واپس نہیں آنا چاہتے یہ لوگ، اکثریت جو ہے ان کی. اس لیے گلٹی فیل کرتے ہیں جب یہاں مسائل دیکھتے ہیں. اس گلٹ کا علاج یہ تھا کہ کوئی بہتر سوچ، وہاں پہ کچھ اپنے آپ کو بنا لیتے. وہاں انہوں نے جتنی اور جابز ہیں سب میں میجورٹی پاکستانیز کی ہے. آپ امریکیوں کو دیکھیں، کاملا ہیرس جو ہے امریکی ہے، وائس پریزیڈنٹ ہے. کتنے پاکستانی وائس پریزیڈنٹ ہیں؟ کتنے کانگریس مین ہیں پاکستانی؟ کتنے پاکستانی پریزیڈنشل الیکشن کے لیے ڈیموکریٹ سے یا ریپبلکن سے پرائمریز میں جا کے کھڑے ہوتے ہیں؟ کتنے ہیں بتا دیں. صاحب وہاں تک بھی پہنچ جائیں گے اگر اتنی مضبوط اور مؤثر لابنگ کر رہے ہیں وہاں بیٹھ کر یہاں پر ایک لیڈر کے لیے، تو وہاں تک بھی شاید پہنچ جائیں. نہیں، وہ ایک لیڈر کے لیے دیکھیں، ایک لیڈر کے لیے وہ اس لیے لابنگ کر رہے ہیں کہ جو ہمارے ٹی وی چینلز نے ان کو چورن بیچا، کیونکہ کام تو کرنا نہیں ہوتا وہاں پہ. آپ نے 8 گھنٹے کام کیا، اس میں ڈالرز کمائے، وہاں سے گروسری والمارٹ سے گھر آ کے ٹی وی لگا کے پاکستانی آپ بیٹھ گئے، اور رہتے ذہنی طور پہ آپ پاکستان میں ہیں. 7 پیکٹ رکھ لے چپس کا ڈرامہ دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. یہ جو ڈرامے ہم چلا رہے ہیں ٹاک شوز کے نام پہ، یہ ان کی ٹوٹل زندگی ہے. یہ دے آر فکسیٹڈ آن پاکستان ٹی وی چینلز کے ذریعے. اور ٹی وی چینل کے ذریعے پچھلے 11-12 سال میں ٹھیک ہو گیا. آپ لوگ مجھے بات نہیں کرنے دیتے اس پہ. جن لوگوں نے کیا ہے یہ زہر گھولا ہے، ان لوگوں کو اصل راستہ نہیں دکھایا، ان کو کھوٹے راستے پہ لے کے گئے ہیں. یہ آئے گا تو ہم پتہ نہیں کیا کر جائیں گے. اور وہ جو لے کے آئے نا، وہ خود پیسے سمیٹ کے امریکہ بھاگ چکے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یا بیلجیم، چلیں گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. آپ لوگ کہیں گے اپنی ذمہ داری نہیں ہے. ہمارے پینل پہ وہاں کی لابنگ کو قانونی کہہ کے ضرور کہا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، لیکن خود پاکستانی وہاں پہ ریپرزینٹیٹیوز کی جو ذمہ داری ہے، افتخار صاحب، بانی پی ٹی آئی کے الزامات بار بار بدلتے رہے پچھلے 2 سال میں، کبھی باجوہ، کبھی امریکہ، کبھی اس پر، کبھی اس پر، مختلف الزامات لگائے انہوں نے. اب وہ کانگریس مینوں کی تحقیق ان کو پسند آ گئی ہے جو معاملات وہاں ہو رہے ہیں. اور اوورسیز مقیم پی ٹی آئی کے ارب پتی حامیوں کی ڈالر کی جیت ہے یا واقعی ایک بڑی سیاسی کامیابی مل گئی ہے؟ جو کانگریس کی قرارداد بانی پی ٹی آئی کو پسند آئی ہے وہ بالکل درست پسند آئی ہے. ان کے دوستوں نے پچھلے 1 سال سے جو ہنگامہ بپا کیا ہوا تھا پاکستان کے خلاف، پاکستان کی سالمیت کے خلاف، پاکستان کے وجود کے خلاف، پاکستان کے نظام کے خلاف، اس میں وہ کامیاب ہوئے. اور بانی پی ٹی آئی کا یہ بیان اس بات کا بیان ثبوت ہے کہ اس وقت ان کی پالیسیاں جو ہیں جمہوریت کے حوالے سے، عمران ان کے نزدیک پاکستان میں ایک جمہوری شکل ہے. یہ جو بیان دیا نا کانگریس نے، ان کے نزدیک پاکستان میں جمہوریت کی شکل میں ایک ہی شخص ہے، اور وہ شخص ہے بانی پی ٹی آئی. سر وہ پیسے لے کے یہ سب کہہ رہے ہیں دوسرے لفظوں میں، تو پھر ان کو کیا پتا کہ فیکٹ اور ریالٹی کیا ہے؟ یہ تو مجھے نہیں پتا. لابنگ یہی ہے نا. دوسرا سوال ایک اٹھایا گیا کہ ایک چونکہ سفیر 1 سال پہلے ریٹائر ہونے والا ہے، اس کا کیا انٹرسٹ ہے. اس سے میں نے خود بات کی تھی 1 سال پہلے، اور میں نے کہا تھا یہ جو کچھ ہو رہا ہے پلیز اس کو دیکھیے. تو اس نے کہا میں سیاسی آدمی نہیں ہوں، میں سفیر ہوں. ہاں، سیاسی آدمی نہیں ہوں تو بھگتے، سفیر ہوں. بھگتے. اب تو سفیر کا کام کیا اپنے ملک کا موقف رکھنا نہیں ہے، حقائق رکھنا نہیں ہے؟ اس کو بلا کے کسی کمیٹی کے آگے پیش ہونا چاہیے کہ جو کچھ پاکستان کے خلاف وہاں پہ دشمنی کا اظہار کیا گیا، سڑکوں پہ، گلیوں میں، ٹیلی ویژن پہ، وہ ویگنوں پہ لگا کے، کیا تمہیں نہیں علم تھا کہ تم کیا کر رہے ہو؟ اور کیا تم نے اس کا کوئی رپورٹ جو دی پاکستان کے حکومت کو، تم اس کو ہمیں پیش کرو گے؟ ہی از رسپانسیبل. پاکستان کا تمام سفارت خانہ رسپانسیبل ہے. وہاں پہ جتنے بھی سفارت خانے
यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में पाकिस्तान के हैं। उनकी जिम्मेदारी है मुल्की तशख़्ख़ुस को देखना। उनके पाकिस्तान से वाबस्तगी पे मुझे शक हो गया है। सर ये बहुत बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात नहीं है। वहाँ पे पाकिस्तान के परचम जलाए गए, वहाँ पे पाकिस्तान के पासपोर्ट जलाए गए, वहाँ पे पाकिस्तान फिर वहाँ के कवानीन और आज़ादियों की बात। आज़ादी अपनी जगह है। आज़ादी किसके खिलाफ इस्तेमाल हो रही थी? एक मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल हो रही थी। वो मुल्क भी एक आज़ाद मुल्क है, वहाँ भी 25 करोड़ लोग बसते हैं, और इनको वहाँ पे इसलिए नहीं भेजा हुआ कि ये अपनी दोस्तियाँ निभाएं, अच्छे खाने खाएं, अच्छे सूट पहने, अपने लोगों को ला के वो रिश्तेदारों को, दोस्तों को वहाँ पे अकोमोडेट करें। इनका काम था पाकिस्तान का मुकदमा लड़ना। आज अमेरिका की कांग्रेस और वो दूसरा पता नहीं क्या चीज़ थी, उनके नज़दीक पाकिस्तान में जमहूरियत की जो शक्ल है वो बानी पीटीआई की शक्ल में है। चलें जी, ठीक हो गया, ठीक हो गया। एक ब्रेक लेते वापस आएंगे तो बात करेंगे अवाम हालिया बजट के बाद किस तकलीफ में है, मगर अवामी नुमाइंदे पूरी सूरत हाल से मिसिंग है। क्यों? इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नए बजट के निफाज ने मुल्क भर में गरीब और मुतवसत तबके की मुश्किलात में बेपनाह इजाफा कर दिया है। तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों की भरमार और अशराफिया को दिए जाने वाली मुराहत ने अवामी गुस्से को भड़का दिया है। बच्चों के दूध से लेकर गंदम की मसनूआत जैसी चीज़ें जो हर घर की बुनियादी ज़रूरत हैं, उन पर भी भारी टैक्स आयद कर दिए गए हैं। तनख्वाहदार अफराद पर इनकम टैक्स की शरह खतरनाक हद तक बढ़ा दी गई है, जबकि अशराफिया को बहुत सी मुराहत और टैक्स छूट दी गई है। रही सही कसर बिजली के बिलों और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे ने पूरी कर दी है। एक आम पाकिस्तानी के लिए टैक्स के नाम पर पड़ने वाली हुकूमती डकैती के बाद अब बिजली के एक बल्ब और पंखे का बिल अदा करना भी मुश्किल हो चुका है। नौबत यहाँ तक आ गई है कि अवाम बिजली गैस के बिल अदा करने के लिए घरेलू सामान फरोख्त कर रहे हैं। गुज़िश्ता एक हफ्ते से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में एहतिजाजी मुजाहिरे और रैलियाँ जारी हैं। मुख्तलिफ ताजिर ग्रुप्स, कॉरपोरेशंस और एसोसिएशंस अगले चंद दिनों में एहतजाज की कॉल दे चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा से गवादर तक अवाम पेट्रोल, बिजली, गैस के बिलों और जालिमाना टैक्सों के खिलाफ सड़कों पर निकल रहे हैं। बगैर किसी क़यादत के टोलियों की सूरत होने वाले ये अवामी एहतजाज किसी सियासी, मजहबी या समाजी मामले पर नहीं है, बल्कि अपनी रोजी रोटी और अपने बच्चों के सर्वाइवल के लिए है। अवाम के पास एक ही सवाल है कि वो किसके हाथ पर अपना लहू तलाश करें। वो सियासी जमातें जो इलेक्शन के वक्त घर घर, गली गली जाकर वोट मांगती हैं, इस मंजरनामे में मुकम्मल तौर पर अवाम की मुश्किलात से लाताल्लुक़ हैं। जमात इस्लामी ने 12 जुलाई को एहतजाजी धरने की ज़रूर कॉल दे रखी है। वोटर किसी भी जमात का असासा हो, सवाल यह है कि सियासी जमातें अपने इस पॉलिटिकल कैपिटल के मसाइल और परेशानियों से इतनी बेखबर क्यों हैं, और अगर बेखबर नहीं है तो क्या ये मुजरिमाना खामोशी बेहिसी है? देखना यह भी होगा कि क्या कोई सियासी जमात इस अवामी एहतजाज और रद्द-ए-अमल का फ़ायदा भी उठा पाएगी, क्या अवाम के साथ कनेक्ट भी कर पाएगी कि हम जिम्मेदार हैं और हम बैठे हैं। इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे। सवाल इस तरह से, टैक्सों की भरमार, महंगाई, पेट्रोल, बिजली, गैस के बिल्स अवाम के लिए वबाले जान, शहर शहर एहतजाज, वोट के लिए घर घर जाने वाली सियासी जमातें वोटर के मसाइल पर बेहिसी का मुजाहिरा क्यों कर रही हैं? इफ्तिखार साहब, मेरा ख्याल है आप अखबारात नहीं पढ़ती हैं। अखबारात में तो इतने से बड़े इश्तिहार आ रहे हैं, सब बेहतरी के, सब अच्छाई के, और हर इश्तिहार की जो कीमत है मालियत तो करोड़ों रुपए की नहीं तो लाखों रुपए की तो काफी गुफ्तगू हो रही है इस पर भी, किस तरह से पेड कैंपेन्स चल रही हैं। पूरी है, मतलब हर रोज़ अखबार में आपको बताया जा रहा है कि ये चीज़ें सस्ती हो रही हैं, ये कंट्रोल हो गई है, इन्फ्लेशन ख़त्म हो रही है, हमें कंट्रोल करिए। गलबन आप सोशल मीडिया में भी दिलचस्पी नहीं ले रही। बड़े बड़े लोगों के नाम जो हैं, आज ही मैंने देखा कुछ लोग कह रहे हैं कि जितने पैसे इस सोशल मीडिया पेड कैंपेन पे लगाए गए हैं, ये सब बताने के लिए उतने में पता नहीं कितने लाख घरों के कितने मसले हल हो जाते हैं। सोशल मीडिया पे बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, आप ही के से तल्लुक़ रखने वाले भी लोग हैं, वो आ रहे हैं और बता रहे हैं कि महंगाई शंगाई कोई नहीं, ये लोग सब शोर मचा रहे हैं। इंतजार करें इस शोर के, कान के पर्दे। लेकिन मैं बड़ा हैरान हूँ कि जो रोटी का मसला मेरा है वो तो बड़ा गड़बड़ है, दही का मसला बड़ा गड़बड़ है, दूध तो का मामला, अच्छा दूध वाले अजीब चक्कर है, दूध वाले जो पैकेट में दूध दे रहे हैं वो अपना रोना रो रहे हैं कि अगर यही हालात रहे, टैक्स यही रहे तो हम पैकेट बंद कर देंगे। और दूसरा जो खुला दूध दे रहा है वो अपना उसने दूध की कीमत बढ़ा दी है। आलू, प्याज, टमाटर, आम जो इस सीज़न का है वो भी अल्लाह के फजल से जाएँ रेट पता करें। फालसा, अंगूर महंगा हो गया। और मुझे तो आज पता लगा कि 70 मजिस्ट्रेट लाहौर के नाकाम हो गए हैं इस पर कंट्रोल करने के लिए, जबकि मैंने तो आज खबर सुनी 20 से 22वें ग्रेड वालों के लिए नए घर बन रहे हैं।
لیکن مجھے یہ بھی پتہ لگا ہے کہ جو اربوں سے۔ لیکن یہ مجھے پتہ لگا ہے کہ مریم نواز نے ایک انفورسمنٹ اتھارٹی قائم کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ وہ دیکھیں گے کہ روٹی، دہی، دودھ، آلو، پیاز، ٹماٹر، سر آم، بجٹ کے فالسا، ذریعے جو انگور کچھ کی کر دیا گیا ہے، مہنگائی پہ کون قابو نہیں پائے گا؟ انہوں نے ایک اتھارٹی قائم کر دی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، وہ اتھارٹی ان کو قبضے میں لے گی اور آپ کو انصاف دلائے گی۔ اچھا۔ اور آڑتیوں نے کیا کیا ہے کہ سارے شہر کو ریڑھی والوں کے حوالے کر دیا ہے، وہ سارا مال جو اپنا منڈیوں کا ہے وہ ان کو دے دیتے ہیں کہ جاؤ جا کے سڑکوں پہ بیچو اور عیش کرو، نہ ہمیں کوئی ٹیکس دینا پڑے، نہ کوئی ہم سے ٹیکس کے بارے میں پوچھے۔ بات یہ ہے کہ مہنگائی بہت ظالمانہ کردار ادا کر رہی ہے، بجلی میں خاص طور پہ 200 یونٹ اور 201 یونٹ کی اگر ریٹ جو بحث چل رہی ہے اور جو لوگ ہمیں بتا رہے ہیں وہ افسوسناک ہے۔ خدا کے واسطے عقل کرو، کیوں تم لوگوں کو مجبور کر رہے ہو کہ جو لوگ سڑکوں پہ آئیں؟ اور یہ اگر لوگ سڑکوں پہ آئیں گے تو اس کی غلطی اور ذمہ داری تمہارے پہ، کیونکہ تمہاری ریگولیٹری اتھارٹیز ناکام ہو گئی ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تم کامیاب نہیں ہو۔ اگر قوانین ہیں اور جس طرح مریم نے کہا ہے کہ وہ ایک انفورسمنٹ اتھارٹی قائم کرے گی، بھائی کر کے عملی طور پہ دکھا بھی دو کہ ریٹ ایسے آیا۔ ریٹ ایک چیز کا کم ہوا میں مانتا ہوں، وہ تھی روٹی، اس لیے ریٹ کم ہوا کہ بہت زیادہ گندم آ گئی، مارکیٹ میں گندم واپس مہنگی ہو گئی ہے، گندم آپ کو یہ بتا وہ پھر اب چند دنوں سے مہنگی ہوئی ہے۔ تو جب خریدنی تھی تب سستی کر لی، کسان کو تب نقصان ہوا اور اب باہر عوام کو لیکن روٹی فی الحال ابھی اسی ریٹ پہ بک رہی ہے۔ روٹی کا آپ کو مبارک ہو لوگوں کو جو سستی روٹی لے رہے ہیں، باقی چیزیں دیکھیں گے ہو جائیں۔ اصل میں آپ بہت متاثر، ایک پرابلم ہے ہمارے، آپ اخبار نہیں پڑھتے، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، میں کل آپ کے لیے سارے تراشے، اخبار کے اشتہارات نہیں پڑھتے ہیں آپ، سوشل میں میڈیا پہ اشتہارات نہیں پڑھتی، میں خبریں پڑھتی ہوں اصل پہ، تو خبریں یہ بتاتی ہیں جو میں نے سامنے خبر چھپی ہے، کہاں خبر چھپی ہے؟ میں آپ کو ساری خبریں بھی نکال کے دیتی ہوں۔ کوئی خبر ایسی نہیں ہے۔ شہزاد صاحب، یہ شہر شہر ٹولیوں کے احتجاج کی صورتحال ہے، کبھی وہ واپڈا کے خلاف کر رہے ہیں، کہیں بجلی کمپنیوں کے خلاف ہے، کہیں کسی معاملے پر۔ یہ عوامی احتجاج انارکی کی صورت جا سکتا ہے کیونکہ عوام کے ساتھ کئی حکمران اور انتظامیہ کنیکٹ نہیں کر رہے، ان کو دبا رہے ہیں اور پیچھے کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ کینیا میں انارکی کی طرف جا رہا ہے، کینیا میں بالکل یہی حالات ہیں، 100%۔ شاید چلا جائے، شاید اس پہ قابو پا لیں، کیونکہ جو اشرافیہ ہوتی ہے اس کو ایک طریقہ آتا ہے کہ کس طریقے سے عوام کی حس مار دینی ہے۔ ان کو غربت کی کے ساتھ مار کے ان کی حس مار دیتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارا مقدر ہی یہ ہے۔ جہاں عوام اپنا مقدر، غربت کو اپنا مقدر جان لیں، وہاں پر وہ معاشرے اور وہ قومیں جو دو طبقات میں بٹ جاتی ہیں وہ بالکل ختم ہو کے رہ جاتی ہیں۔ اصل میں آپ نے سوال کیا ہے کہ سیاسی جماعتیں کیوں اس کے بارے میں حصہ نہیں لے رہی؟ اس لیے حصہ نہیں لے رہی کہ ان کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں۔ یہ جو مظاہرے ہونے ہیں یا جو ہو رہے ہیں یہ ان کے خلاف ہو رہے ہیں۔ وہ ایک ڈفرینٹ کلاس ہے جو سیاست ہے۔ سیاست عوام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھتی، سیاست کا تعلق اشرافیہ کے ساتھ ہے، سیاسی جماعتوں کا تعلق اشرافیہ کے ساتھ ہے، اور اشرافیہ نے اس ملک کی جو ریاست ہے اور جو وسائل ہیں، ریاست پہ اور وسائل پہ اشرافیہ نے قبضہ کر لیا ہوا ہے۔ اسے کہتے ہیں اشرافیہ کا کیپچر، ایلیٹ کیپچر۔ وہ پکڑ کر لے لیا، یہ ان کے قبضے میں چلا گیا۔ عوام کا نہیں، نہ ریاست ہے نہ عوام کے پاس وسائل ہیں۔ اس لیے یہ آپ کو تفریق نظر آتی ہے۔ یہ سب سے خطرناک ترین، کیا بجلی کا بل وہ چنگاری ثابت ہوگا کہ جو اس کو خاکستر کر دے گا؟ لیکن پاکستان کے اندر اس اشرافیہ کو پتہ نہیں کس طریقے سے سیدھے رستے پہ لانا ہے۔ باقی ملکوں نے کیا کیا، سوچنے کی بات، سمجھنے کی بات ہے۔ لی کوان یو نے اپنے طور پہ ایک گورننس کو بہتر کر کے سنگاپور کو ایک شکل دی۔ جو ایم بی ایس کر رہا ہے وہاں پہ اس قسم کے خطرات ہیں مختلف طرح کے۔ ان کو یہ خطرہ ہے کہ ہمارا شاہی معاملہ جو ہے، خاندان ہے، جو نظام ہے، اس کو خطرہ ہے۔ انہوں نے آہستہ آہستہ آزادیاں دینی شروع کر دی ہیں کہ اس سے پہلے کہ یہ ایک فوج کو ایک فورس بنے، ہم خود سے ان کے لیے کچھ ہلکا سا آسانی پیدا کر۔ ہماری حکومتیں، ہمارے سیاسی نظام، ہماری سیاسی جو حکومتیں اور اشرافیہ ہے، اشرافیہ یہ سمجھ نہیں پا رہی۔ وہ بھی سمجھتے ہیں ہم طاقت سے ان کو کنٹرول کر لیں گے، ایسا نہیں ہونے والا۔ اگر یہ لوگ اٹھ گئے، اور بجلی کا بل ہی وہ میرے خیال میں وہ فورس ہوگی جو ان کو اٹھائے گی۔ اگر اٹھ گئے تو پھر پاکستان میں یہ 25 کروڑ عوام کو سنبھالنے کے لیے کوئی طاقت اور کوئی فورس ایگزسٹ نہیں ہے۔ ایک بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آ کے بات کریں گے کیا اس صورتحال اور عوام کے غصے میں کوئی سیاسی جماعت ساتھ کھڑی ہوگی اور فائدہ اٹھا پائے گی؟ اس بریک کے بعد
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। अफसार साहब, शहर शहर एहतजाज हो रहा है। अभी इफ्तिखार साहब मुझे पूछ रहे थे कोयटा, ज़ियारत, लाहौर, रावलपिंडी, मुल्तान, बहावल नगर, जेहलम, रहीम यार खान, बूरेवाला, लोधरा, मुजफ्फरगढ़, भलवाल, मियाँ चन्नू, बहावल नगर, विहाड़ी, कराची में मॉडल कॉलोनी, लांडी, लियाकताबाद, सिंध असेंबली के बाहर, प्रेस क्लब के बाहर, इसी तरीके से बहुत सी जगहों के अभी नाम नहीं होंगे। और मामला हर जगह बिजली, लोड शेडिंग, उसकी कीमत और पेट्रोल की कीमतें हैं। क्या कोई सियासी जमात इस अवामी एहतजाज में साथ खड़ी होगी, इसका फ़ायदा उठा पाएगी, या अवाम को खुद लीड करना होगा? जिस महारत और तेज़ी के साथ आपने तमाम शहरों के नाम गिनवाए ना, मुझे लगता है आप कभी ना कभी बसों के अड्डे पे तो नहीं गई आपने ड्यूटी देती रही। कसम से मुझे ऐसे लगा टाइम की कमी है, तो मैंने कहा कि इन सब जगहों को बिजली के बिल जलाए गए हैं, बिजली की कीमतों में कमी के मुताबिक। जी, कोई इतनी मुश्किल में कोई थोड़ी सी लाइट गुफ्तगू भी करनी चाहिए, क्योंकि बात यह है कि ये सियासी जमातों को मैं और आप आए मिल के करें आहोजारियाँ, इनको बैश कर लेते हैं। लेकिन आप मुझे बताएं कि क्या ये हुकूमत जो है सियासी हुकूमत है, सियासी जमात की हुकूमत है? सियासी हुकूमत है अफसार साहब, आप रोज इस बात पे मेरे से बहस करते हैं, सियासी हुकूमत है। हाँ, ये आप कह सकते हैं कि जो हाइब्रिड निज़ाम में हुकूमत का हिस्सा बनती है सियासी जमात, वो भुगते हैं और भुगतेंगी, बारी बारी सब भुगतेंगी। लेकिन सीधा किसी ने नहीं होना, क्योंकि इस मुल्क के आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। एक चीज़ उठा के ये ठीक क्यों नहीं हो रही, वो ठीक नहीं, ऐसे नहीं होता। हमारी ये डायरेक्शन ठीक नहीं है, हम उल्टा के डाल देते हैं सियासी जमातों पे। सियासी जमातें तो चलो बुरी हुई, और अच्छा है कौन, बता दें, आप बता दें। मैं बात जो करूंगा, मैं सॉल्यूशन बता सकता हूं। मैं सॉल्यूशन तो ठीक करें, 25 एयर टिकट थे साल के, 30 एयर टिकट कर दो। पहले टिकट वेस्ट हो जाता था, अब आप अगले साल भी इस्तेमाल करें। 10 रुपए किलोमीटर के थे, 25 रुपए। आपकी बात मानता हूँ, ये भी कोई कहता है इनको कि आप आवाम के टैक्स के पैसे पे जितनी अय्याशी कर सकते हैं वो कर लें, क्योंकि शायद फिर वक्त ना मिले। यार आप एनालिस्ट भी बन जाएं, सवाल भी आप ही मैं नहीं हूं ना, आप उनको डिफेंड कर रहे हैं जो आवाम से वोट मांगने जाते हैं, तो फिर जिम्मेदार भी तो वही है ना। भाई मैं ये उनको आगे मैं उनको डिफेंड नहीं कर रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ मसला ये नहीं है। ये तो सच बोलने दें। अच्छा, आप सच नहीं बोलने देती, ये मसला नहीं है। आपको पता है कितने लोगों को तरक्कियां दी गई हैं पिछले कुछ सालों में, सिर्फ इसलिए कि वो सिफारशी थे, रिश्तेदार थे, रिश्तेदारों के रिश्तेदार थे, और उन सब का सैकड़ों में है तादाद उनकी जिनकी ज़रूरत ही नहीं थी, और उसका बोझ खजाने पे कितना पड़ा है, और वो वहाँ पे फंड कटा भी नहीं। तो क्या करूँ मैं इस बात का, कहाँ जवाब, किससे लूँ जवाब? है जवाब कोई? नहीं है ना। सियासी जमातें डिजर्व करती हैं ये बैशिंग, क्योंकि वो अपना भी ज़मीर बेचती हैं, हमारे वोट भी बेच के ऐसे निज़ाम का हिस्सा बनती हैं जो गैर मुनसिफाना है, जो कभी इस मुल्क को आगे नहीं जाने देगा। सही हो गया। ज़ैगम साहब, क्या कोई भी अवामी जमात या सियासी जमात इस सूरत हाल में अवाम के साथ जाएगी, स्ट्रीट पावर गेन करेगी? जमात इस्लामी की तरफ से एक कॉल दे दी गई है कि हम बैठ रहे हैं और हमारे उठने का पता नहीं है, या बेसूद रहेगा यहाँ सब? जी, मुन्नी मुन्नी, भोली भाली, प्यारी प्यारी सियासी जमातें और सियासतदान हिस्सा है ये उस अशराफिया का जो पाकिस्तान को चला रही है, और सब के सब क्रोनी कैपिटलिस्ट हैं। जरा एमएनएस की टैक्स डायरेक्टरी तो निकाल कर देखें, टैक्स कितना देते हैं ये शुगर मिलें किसने लगाई हैं अपनी ताकत को इस्तेमाल करते हुए, किसने बांटी हैं और ज़राअत को और सनत को बर्बाद करके रख दिया है। पिछले साल ट्रेडर्स ने 11 बिलियन टैक्स दिया, तनख्वाहदारों ने 264 बिलियन टैक्स दिया। मसला यह है कि अशराफिया के तमाम हिस्से रिस्पांसिबल हैं, लेकिन जो अवामी नुमाइंदे हैं वो अकाउंटेबल हैं। दूसरे हिस्सों को भी उन्होंने अकाउंटेबल बनाना है, सिस्टम को भी उन्होंने बदलना है। वो इस सिस्टम के पावे हैं, क्योंकि सिस्टम से मफादात उठाते हैं। एक चवन्नी का बंदा सियासतदान बनता है, खरबपति हो जाता है। इन हालात में 55 करोड़ खुद को किसने बांटे हैं? उनके अपने मामलात होंगे। अवाम का नुमाइंदा कौन है जो खुद को 55 करोड़ रुपया बांट रहा है, सैकड़ों अरब रुपया बांट रहा है? मैंने आपसे अर्ज किया था, जरा पूछे ना डिप्टी कमिश्नर से कि इसमें हिस्सा कितना है हमारे भोले भाले मुन्नू चुन्नू नुमाइंदे का। हजूर क्यों कानून साजियां कर रहे हैं जिसमें अपनी ताकत खत्म करते हैं, जमहूरियत की ताकत खत्म करते हैं, हमें उनके आगे लिटा देते हैं? कौन कर रहा है ये? गुफ्तगू को कंक्लूड करते हैं, अवामी नुमाइंदे ही कवानीन बनाते हैं, रिफॉर्म्स लाते हैं, और फिर उस कानून को मौसर तौर पर इम्प्लीमेंट करवाने के जिम्मेदार भी हैं। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।